हमारी ईद की स्पेशल तैयारी। तो ये है जी जाहिली। अच्छा मेरे बच्चे इतने जाहिल है कि जाली दी डब्बी खवा छड़ी है। और बकरा हलाल। स्ट्रॉबेरी ऐड करेंगे 1 स्पून शुगर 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 चीनी। शुगर प्यारी सी जली हो गई है बन के तैयार। तुम चेक करें। क्या हाल है भैया? आपको रोटी आप अपने खाए। तो गाइस ये खा रही है खाना। ओए तू देख ले दाल में बोल, तू पागल पागल। तो गाइस वेलकम बैक मेरा फैमिली व्लॉग में खुश आमदीद। तो हम लोग जो है ईद की सफाइयाँ कर रहे थे। एडवांस आपको ईद मुबारक। तो आज है चांद रात। खैर हमने लंडा ब्रांड शुरू कर दिया। ये देखिए हमने कपड़े वपड़े धो के डाल दिए हैं चांद रात को। ठीक है 3 तारे चेक करें 3 तारे। तो गाइस हमने पोनियां मोनियां भी धो ली। ये देखें इतना फुल ला छड़िया। तो गाइस ये भी धो दी और ये सारी हमने सफाई की। नीचे से धोया धुआ, यहाँ से धोया धुआ। तो ये है हमारी ईद की स्पेशल तैयारी। तो ये है जी जाहिली। अच्छा मेरे बच्चे इतने जाहिल है कि जाली दी डब्बी खवा छड़ी है। जाहिल जहली रंग बरंगियां सेमियां मैं की करा। ए जी मैंगो कस्टर्ड। तो गाइस हम ये अभी बना के रखेंगे और आपने हमारे साथ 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 रहना है। केक फ्रूट केक और अल्लाह दी बंदी को बड़ा महंगा ही 250 का डब्बा होना है। 250 का नहीं है 150 है। हाँ तेरे पापा ने फोन करके नहीं केले ले आप केले भी इधर छपावांगे। हाँ और मनु भी आ देना। और कस्टर्ड होंदा ही फला नाल है मम्मा जी क्या केक केक पहले पूछ के आ वो डब्बा कितने का है। वो डब्बे वाला ना। हाँ और यार पूछ के आना ठीक है। और फिर हम केक डालेंगे। ओके। वैसे केक तो सुबह भी ला के डाल सकते थे। सुबह टाइम नहीं मिला। सुबह टाइम नहीं मिलना। तो गाइस ਅਸੀਂ ਕੱਢ ਲਿੱਤਾ ਫਰਾਈ ਪੈਨ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਬਣਾਵਾਂਗੇ फ्राई पैन चेक करो साडा गाइस ਜੈਲੀ। ਕੀ ਇਹ ਮੇਰਾ ਫਰਾਈ ਪੈਨ ਇੰਨਾ ਪੁਰਾਣਾ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਹੋਵੇ। ਹਾਂ कितना बना लगा तकरीबन 8-9 साल पुराना। अस्तगफिरुल्लाह। चल नहीं बेबे काम कर जाके मेरे भांडे गल ना करी। तो गाइस हम बनाएंगे पहले जैली। तो लेट्स स्टार्ट। दिया फुटे में ये हमने डाल दिया पानी। ये हमने कोई मशीन नहीं लगाई है। हाँ जी ये देखें चेक करें मशीन बंद है ना। इसकी लाइट बंद है ना। बंद है तार भी उतरी हुई है। तो गाइस फाइनली मरियम नवाज में शर्म आ ही गई है। हाँ जी ये असी पाकिस्तान में ईद वाले दिन गैस देनी है। बहुत ही बेशरम हद तो बेशरम लानती गरदार। मरियम बनोगे नहीं इमरान मनोगे। हाँ जी ते असी मरियम नहीं बनना। लाया ना पानी डाले पानी सूख गया। ये जली डाले गैस ये कहती पानी डालो पानी सूख गया। सॉरी जेली डाले पानी डालो पानी सूख गया। तो गाइस हम डालेंगे जहली। जहिल लोगों के साथ जहली डालेंगे। यार छोड़ ना मुझे तंग ना कर यार। ये फातिमा बहुत तंग करती है गाइस। चेक करे ओ हो लाल लाल लो खून हो गया जे। ओ बकरा हलाल स्ट्रॉबेरी फ्लेवर देखो खून देख रहे हो ये बकरा सी लाल किया। मम्मा बकरे का ही खून खाने लगे आप तो। ऐड करेंगे 1 स्पून शुगर चीनी बोलेंगे चीनी। तो ये चम्मच पे ना जाना हम ये इस्तेमाल ही चीनी के लिए करते हैं। 1 चम्मच नहीं और 1 ही। तो गाइस जैली हमारी जो है वो बन के रेडी होगी। अब हम इसको ना ठंडा होने देते हैं। तब तक हम सेवइयां जो है ना वो बॉईल कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम ना पानी डालेंगे और निकालिए। ये है मेरा का टिफन।
اس میں ہم نے کھیر منگائی تھی اور یہ میں نے سنبھال کے رکھ لی تھی. تو گائز یہ دیکھیں میں نے بکرا منگایا. اوہ بکرا بکرا بنایا گائز, میں نے بکرا منگایا نہیں بنایا. اور یہ ہم نے لے لی ہے کٹوری. گائز سب سے پہلے ہم اس کو بھریں گے. تھوڑا کاٹے پر او جیلی بڑن دی آ گئی. او او بس اس میں اتنی ہے. تو گائز اس میں بھی ڈالیں گے. یار کی نہ لیجیے گا. ظلم کو دادا کی تو کھیلنی تھی میں. تو گائز یہ دیکھیں یہ جالا بن گیا, بڑھ گیا بہت. جیلی تو ہونے والی رکھنی ہے. جی بیٹا اتنے سستا جگاڑ. تو بھائی یہ دیکھیں ہم نے باہر دی فریج میں پانی ہمارا بائل ہو چکا ہے. تو گائس پانی ہمارا بائل ہو چکا ہے تو ہم اس میں پائیں گے سیویاں. دودھ نہیں پانا. اور انہیں پہلے ابال لیا نہیں دودھ پانا. دودھ پانا لیا رنگ میرے نا. تو گائس سیویاں ہمارے یہاں لگ بھگ تیار ہو گئی ہے نا. گائز میں نے اس پر سونگ بنایا ہوا ہے. تسی نا زیادہ گالنیاں بھی نہیں ہے نا ہون کے تسی کسٹر چ پاؤ تے آٹا ہی ہو جاوے. بڑا بھی ڈال دو. وہ فریج والا تھا. تو بھائی یہ میں نے دودھ نکال لیا ہے کسٹرڈ کے لیے اور باقی کا دودھ جو ہے وہ میں نے بوائل کرنا رکھ دیا. اور یہ والا دودھ میں نے چائے کے لیے رکھ دیا. پیو گے بھائی اتنی گرمی پسینے چوندن چاہ لی تلو پھر نہیں ختم ہو رہی. ٹھیک ہے تے ہے کی گل آئی تیلا پھر کی ہونا. فون ساڈا ہو گیا گرم اسی رکھ دیتا فریج دے وچ. میں اللہ دیا کوئی حال نہیں ہے گرمی بڑی ہے. اف اللہ سانے میں فریج دے وچ رکھ دینی ہے. اجا پر ہم نمونی ہمارا مکس ہوا بھی نہ ڈال. آپ نے پہلے دسنا تھا نا. آتما ہونا گڑبڑ کرن لگی سی. ہلے تو دودھ میں بالا بھی نہیں آیا چینی بھی نہیں پائی تو کسٹر چوکے وچ پان دے سی. کھوتا دماغ نہ میں تو ماراں گی پھڑ کے. میں ہے ہی کھوتی. تو گائز ہم اب اس میں ڈالیں گے چینی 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 مینی. جیسے اس کو ہلا لیں گے. ٹھیک ہے اور پھر آہستہ آہستہ ہم اس میں نا ایڈ کریں گے. میں نے ایڈ کرنا تھا. ہلاتے رہیں گے ہلاتے رہو گھماتے رہو. تو گائز آپ نے اس کو ہلاتے رہنا نہیں تو یہ گھماتے گھلٹیاں بن جائے گا. اس کو بھی نکالتے ہیں کیونکہ ہم کنجوس ہیں. کنجوس مکھی جوس. تو گائز جب تک یہ پکے گا نا ہم اس کو ہلاتے رہیں گے جب. تو گائز کسٹرڈ ہمارا ریڈی. یقین مانے بہت زیادہ ٹائم لگتا ہے. اتنا ٹائم لگا کہ ہم لوگ بناتے ہیں اور آپ لائک سبسکرائب نہیں کرتے اور ویڈیو کو پلیز پورا دیکھا کریں. ٹھیک ہے اور یہ دیکھیں یہ ساتھ ہی چپک گئی تھی. اب یہ الگ ہو جائیں گے. ہم اس میں ڈالیں گے سیویاں. میں سیویاں ڈالنا ضروری ہے. مزے کا ہو جائے گا. مزے کا ہو جائے گا. تو یہ دیکھے گا ماشاءاللہ اتنا مزے کا ہمارا جو ہے یہ کسٹرڈ سوئیاں تیار ہو چکی ہیں. ابھی تو ہم نے اس میں جیلی بھی ایڈ کرنی ہے اور ان کے بابا کو فون کر کے کہنا کیلے بھی لیتے ہیں نا 100 روپے. اور وہ بھی لیتے ہیں نا کیا کہتے ہیں کیک نہیں. اس سوئیاں کے اندر کیک نہیں اچھے لگیں گے. تو گائز ہماری مزیدار پیاری سی جیلی ہو گئی ہے بن کے تیار اور جو ہے وہ ریڈی ہو چکا ہے. ٹھیک ہے کسٹرڈ سوئیاں اب ہم اس میں کٹ کریں گے جیلی کو. ٹھیک ہے چلو نکالو فاطمہ کہتی میں نے نکالنا. میں نے چلا وہ میری ڈبی نہ پڑ نہیں بنے. واہ او ہیلو اس کو پہلے کٹ کرو. تو گائز ہم ابھی اس کو کاٹتے ہیں. وہ ہیپی برتھڈے ہو رہی ہے. پیارے پیارے کیوب کاٹتے ہیں. چلو جلدی کھاؤ. چلو گائز ہماری چھری پر نہ جانا. بہت چیز بڑی نکل گئی. تو گائز ہم اس کو ڈالیں گے واپس. کتنی پیاری کٹی ہے ہم نے. واو یہ دیکھیں اس کو کھانے کی پڑی ہے. اب دوسری کی باری. اچھا یہ بات تو وہی نہیں ٹھیک ہے. اس کا مطلب آپ نے پانی ڈال دیا تھا. یہ کیسے کیوں ایسے کیوں ہے بڑھ گیا. یہ دیکھیں یہ فاطمہ کے کام ہے. چھوڑو ٹم ٹم ٹیڑا. ویسے تو بنی پیاری ہے لیکن اس میں نا صحیح وہ پانی پتہ نہیں کیا ہوا تھا. یہ تم لوگ کھا لو. کھا لے. ہاں
ये ले जाओ, इफ्रा को भी दो। तो गाइस हमने इसमें डाल दिए। चेक करे ठीक है, यार, खराब नहीं होगी इसके ये अंदर? देखें, नहीं कभी भी नहीं होगी। अभी ईद पर लाजमी बनाना आसान है, बिल्कुल कोई मुश्किल नहीं है। मज़ेदार सा और न्यू मीठा। हम ऐसे खीर वगैरह सेवइयाँ वगैरह खाते रहते हैं, लेकिन ये देखें, आप इसमें जितनी चाहे चीज़ें डाल सकते हैं, जितने चाहे फल जो है वो ऐड कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। ठीक है, आप अपने बच्चों को, मेहमानों को, हर आने वाले को जो गोश्त देने आता है उसको खिलाएँ। मज़ेदार सा कस्टर्ड सेवइयाँ, स्ट्रॉबेरी, जहली, जो भी डालना है बाकी शायद। और ये दोनों बहनों के सेम आए हैं। ठीक पता नहीं है, अब इसमें कौन सा मुनीबा का है, कौन सा इफ्रा वो का है। खुद ही देख लेंगे। तो गाइस ये ना इनके बाबा काम करते हैं इनका कपड़ों का। तो गाइस ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय बाय। लाइक करना, सब्सक्राइब करना, वीडियो को पूरा देखना। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। हाँ जी, ओके बाय बाय भैया। बाय।